IMF वफ्द वापस वाशिंगटन रवाना। आइंदा माली साल 2026-27 के बजट पर वर्चुअल मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला। पाकिस्तान और IMF के दरमियान ऑनलाइन मुज़ाकरात कल से दोबारा शुरू होंगे। बजट अहदाफ तय किए जाएंगे। हुकूमत ने 4.1% शरह नमू की तजवीज़ दी है, जबकि IMF ने 3.5% तखमीना लगाया है। वज़ारत ख़जाना ने आइंदा साल महंगाई 8.6% रहने की पेशगोई की है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात। अहम उमूर पर तबादला ख्याल। ईरानी हम मनसब इस्कंदर मोमिनी और कमांडर इन चीफ पासदारान इनकलाब जनरल अहमद वहीदी से भी मिले। ईरानी सदर ने इलाकाई इस्तेहकाम और ताउन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत का इजहार किया। ईरान अमरीका मुआहदे के मतन को हतमी शक्ल देने का प्लान। अल अरबिया के मुताबिक पाकिस्तान की अहम शख्सियात की ईरान रवानगी का भी जल्द इम्कान है। हज के बाद मुज़ाकरात का नया दौर इस्लामाबाद में होगा। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने भी तस्दीक कर दी। कहा, पाकिस्तान की सालसी में अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। अमरीका से नई तजावीज़ मिली है, जिसका जायज़ा लिया जा रहा है। भारत दहशतगर्दों की सरपरस्ती करता है। TTP, BLA और मजीद ब्रिगेड भारत के प्रॉक्सी गिरोह हैं। पाकिस्तानी कौंसलर साइमा सलीम का अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में बयान। कहा, अफगान सरजमीन से हमलों की मनसूबाबंदी और सहूलतकारी हुई। पाकिस्तान ने दहशतगर्दों के ठिकानों पर दरस्त ऑपरेशन किए। तालिबान हुकूमत के इल्ज़ामात गुमराहकुन मुहिम का हिस्सा हैं। भारत में मुसलमानों समेत अक़लियतों पर जुल्म मामूल बन चुका है। दुनिया जंगल के कानून की तरफ वापस बढ़ रही है, जहां ताकतवर मुमालिक अपने फैसले मुसल्लत करते हैं। अमरीका और ईरान की लड़ाई को रोकना ज़रूरी है। रूस और चीन को तमाम एकतरफा गुंडागर्दी की मुखालिफत करनी चाहिए। चीन और रूस खुलकर सामने आ गए। चीनी सदर की रूसी हम मनसब पुतिन से मुलाकात में अहम गुफ्तगू। शी जिनपिंग ने कहा कि मुज़ाकरात इस वक्त खुसूसी अहमियत रखते हैं। लड़ाई को रोकना ज़रूरी है। चीन रूस ताल्लुकात की कामयाबी की वजह सियासी बाहमी एतमाद और स्ट्रेटेजिक ताउन है। सदर पुतिन ने कहा कि रूस और चीन के दरमियान इक्तिसादी ताल्लुकात मज़बूत रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं। रूसी और चीनी ताल्लुकात आलमी इस्तेहकाम में मददगार साबित हो रहे हैं। इसराइली वज़ीर बेन गवियर ने फ्लोटेला के कारकुनान के साथ इंसानियत सोच सलूक की वीडियो शेयर कर दी। आलमी ताकतें भी बोल पड़ी। बरतानिया, जर्मनी, स्पेन ने वाक़े को इंतहाई अफसोसनाक करार दे दिया। बेन गवियर के अमल की शदीद अल्फाज में मज़म्मत भी की। उधर कनाडा ने इसराइली सफ़ीर को तलब करके शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा है कि आबना हुमस की बंदिश से तेल की सप्लाई मुतासिर हुई है। एनर्जी सिक्योरिटी के लिए स्टोरेजेस और इंफ्रास्ट्रक्चर की तैयारी नागुज़ीर है। तकरीब से खिताब में अली परवेज़ मलिक ने कहा कि दुनिया की तारीख में पहली बार दुबई खाम तेल $170 फी बैरल तक पहुंचा, जिससे डीजल और पेट्रोल की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गईं। इंश्योरेंस और सिक्योरिटी कास्ट बढ़ने से इजाफी अदायगी करना पड़ी, जबकि गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्ज बड़ा चैलेंज है, जिससे बढ़ने से रोका गया है। अनमोल पिंकी के बैंक अकाउंट्स की अहम दस्तावेजात आ गई। रकम मुंतकिल करने वाले 62 अफराद के चौंका देने वाले नाम सामने आ गए। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला में दस्तावेजात के मुताबिक गुज़िश्ता 1.5 साल के दौरान 6 मुख्तलिफ बैंक अकाउंट्स में मजमूई तौर पर 2,94,67,000 रुपये मुंतकिल किए गए। मुंतकिल करने वालों में रुकन कौमी असम्बली सादिक इफ्तिखार, उनकी अहलिया और शोबिस की नामवर शख्सियात मुनी भट्ट, अदाकारा मीरा और मॉडल सारा शामिल हैं। ये खतीर रकम 21 खवातीन और 117 मर्दों की जानिब से भेजी गई हैं। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक ये अकाउंट सदाकतुल्लाह, हानी फुरकान, मोहम्मद सुमैर, जफ़र अली के नामों पर रजिस्टर्ड थे। खातून जिसको ड्रग सप्लाई करने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार थी, तो उसने कोई मेरा नाम लिया। उसने कहा कि मुझे प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि मैं राजा परवेज़ अशरफ का नाम लूँ। कोकेन क्वीन पिंकी का नाम कौमी असम्बली भी पहुंच गया। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि खातून की वीडियो सामने आने के बाद मेरी किरदार कुशी की जा रही है और मुसलसल फ़ोन कॉल्स मौसूल हो रही हैं। उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि एक और क्लिप में पिंकी पर दबाव डालकर मेरा नाम लेने की बात सामने आई, लेकिन मेरा इस मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं। सियासी शख्सियात वैसे ही अक्सर इल्ज़ामात की जद में रहती हैं।
کراچی میں آن لائن منشیات کے کاروبار کا بڑا انکشاف۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی رپورٹ کے مطابق شہر کے 7 ڈسٹرکٹ میں سوشل میڈیا، موبائل فون اور واٹس ایپ کے ذریعے منشیات فروخت کی جا رہی ہیں۔ رپورٹ میں انمول عرف پنکی سمیت 70 ڈیلرز کے نام شامل ہیں، جن میں خواتین بھی سرگرم ہیں۔ صدر، درخشاں اور سائٹ اے تھانے کی حدود میں خواتین ڈیلرز کے نیٹ ورک کا انکشاف ہوا، جبکہ ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں 45 ڈیلرز سرگرم ہیں۔ منشیات فروش اسکول، کالج اور یونیورسٹیز میں آئس، کرسٹل اور ویٹ سپلائی کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی قومی عوامی کانگریس کے نائب چیئرمین قائی ڈافنگ کی ملاقات۔ سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر دو طرفہ تعاون کے فروغ پر اتفاق۔ شہباز شریف کا صدر شی جن پنگ اور چینی عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ پاکستان نے چین کے بنیادی قومی مفادات کی مکمل حمایت کا اعادہ کر دیا۔ چینی وفد کی سینٹ آمد۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے خوش آمدید کہا۔ ارکان نے ڈیسک بجا کر وفد کا استقبال کیا۔ اسحاق ڈار بولے، پاک چین تعلقات باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی ہیں۔ چین نے ہمیشہ پاکستان کی سلامتی اور خود مختاری کی حمایت کی ہے۔ سی پیک فیز 2 کا آغاز ہو چکا ہے۔ پاکستان ون چائنا پالیسی پر پوری طرح کاربند ہے۔ اسماعیلی برادری کے روحانی پیشوا پرنس رحیم آغا خان کی اسلام آباد آمد۔ صدر مملکت آصف زرداری نے نور خان ایئر بیس پر پرتپاک استقبال کیا۔ پاکستانی ثقافتی لباس میں ملبوس بچوں نے معزز مہمان کو پھول پیش کیے۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری، وزیر اطلاعات عطا تارڑ اور دیگر اعلیٰ حکام بھی موجود تھے۔ پرنس رحیم آغا خان کے اعزاز میں باضابطہ استقبالیہ تقریب، قومی ترانہ بجایا گیا۔ بچوں نے معزز مہمان کو پھول پیش کیے۔ وفاقی بجٹ 2026-27 پر پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مشاورت آخری مرحلے میں داخل۔ آئی ایم ایف مشن 2 روز تک اسلام آباد میں قیام کرے گا۔ آئی ایم ایف نے الیکٹرک گاڑیوں پر 18% GST لگانے کا مطالبہ کر دیا۔ حکومت کی صرف 1% ٹیکس کی تجویز۔ حکام کے مطابق نئی 5 سالہ آٹو پالیسی آئی ایم ایف سے شیئر کر دی گئی ہے، جس میں 2026 سے 2031 تک الیکٹرک گاڑیوں کے فروغ پر خصوصی توجہ دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ گئی سال کی ساری چھٹیاں جا رہی ہیں، ویسی ہفتہ اتوار میں چھٹیاں آ رہی ہیں۔ ہفتے کی تو چھٹی ہوتی نہیں ہے، اب ایک اتوار کی چھٹی ہے، ایک آئی تھی، ہم نے سوچا لمبی چھٹیاں ملیں گی، وہ بھی گئی۔ اب عید کا دن ہے اور آپ کیا بولتے ہیں کہ چھٹی نہیں دے رہے ہیں ہماروں کو، تو یہ تو بڑا ہمارے ساتھ ظلم ہو جائے گا۔ 2 دن کا جو اعلان کیا تو اس سے یہ ہوگا کسائیوں کے نخرے بھی بڑھ جائیں گے اور ریٹ بھی ہائی ہوں گے۔ اب تیسرے دن کیا کریں گے، گورنمنٹ کو کوئی سوچنا چاہیے۔ قربانی، دعوتیں، پارٹیاں 2 دن میں نمٹائیں، عید کے تیسرے روز سب کام پر جائیں۔ وفاقی حکومت نے عید الاضحیٰ کی تعطیلات کا اعلان کر دیا۔ عید الاضحیٰ کی تعطیلات 26 سے 28 مئی تک ہوں گی۔ عوام نے عید تعطیلات کا نوٹیفیکیشن رد کر دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عید کے پہلے اور دوسرے روز قصائی ڈھونڈنا کسی چیلنج سے کم نہیں۔ تیسرے روز قربانی کے جانور سستے ملتے ہیں، قصاب کے نرخ بھی کم ہوتے ہیں۔ تیسرے روز قربانی کیسے کریں گے؟ بنگلہ دیش کا پاکستان کو ٹیسٹ سیریز میں وائٹ واش۔ سلہٹ میں دوسرا ٹیسٹ 78 رنز سے جیت کر ہوم گراؤنڈ پر سیریز 2-0 سے اپنے نام کر لی۔ 437 رنز کے ہدف کے تعاقب میں قومی ٹیم 5ویں روز 358 رنز بنا سکی۔ محمد رضوان کی 94 رنز کی اننگز ٹیم کے کسی کام نہ آئی۔ بنگلہ دیش نے پاکستان کو مسلسل چوتھے ٹیسٹ میچ میں شکست سے دوچار کیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔